अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि दोस्तों और मामा. वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि दोस्तों और शानवाज. What are we going to be reading today, Mama? दोस्तों और शानवाज, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने ये किताब सोचने की बातें शुरू की हुई है और इसमें छोटी छोटी कहानियां हैं बच्चों के लिए भी जो कि बड़ों के लिए भी मुफीद हैं. और हमने इसका लिंक जो है वो प्लेलिस्ट में लिखा हुआ है. अगर आप चाहें तो पूरी की पूरी जो वीडियोस हैं बाकी की वहाँ से देख सकते हैं. Yes, and also there are some educational videos. हाँ जी. And some film. अच्छा, तो अब शुरू करते हैं. आज की जो कहानी है शानवाज, उसका टाइटल है लड्डू और हजरत मजरे जाने जाना. अच्छा शानवाज, What does that mean? मामा बताती है ना. हजरत मजरे जाने जाना जो थे ना, वो एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं. और बुजुर्ग का मतलब है कि अल्लाह मियां के बहुत नेक बंदे थे, वो अल्लाह ताला के बहुत करीब थे. और लड्डू जो होता है एक स्वीट होती है, पाकिस्तानी स्वीट जो होती है ना, उसको एक लड्डू कहते हैं. अच्छा, तो शुरू करते हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. हजूर फरमाते हैं, हज़रत मुस्लिम मौऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि अगर इंसान अपने दिल में शुक्रगुजारी का जज्बा पैदा करे तो इसे आलम का ज़र्रा ज़र्रा अपना मोहसिन दिखाई देता है. हजूर फरमाते हैं कि जो इंसान शुक्रगुजार हो, जो कि अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना जानता हो, तो वो अपनी एवरी सिंगल थिंग में वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने का मौका ढूंढ लेता है. जैसे इंसान सोच सकता है कि उसको अल्लाह ताला ने सांस के लिए देखो ऑक्सीजन दी है, पानी प्यास लगता है तो उसको पानी मिल जाता है. तो जिसने शुक्र अदा करना वो अल्लाह ताला की मामूली, जो बज़ाहिर मामूली नज़र आती हैं, उन नेमतों पर भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर सकता है. और चूंकि आलम का हर ज़रा खुदा ताला के एहसान के नीचे है, इसलिए उसे खुदा ही अपना मोहसिन हकीकी नज़र आता है. और वो हर चीज़ को जो भी इंसान के पास आती है जो कि शुक्रगुजार हो, उस चीज़ को वो अल्लाह ताला से जोड़ता है कि असल में ये चीज़ अल्लाह ताला ने मेरी तरफ भेजी है, क्योंकि अल्लाह ताला का मुझसे जो अल्लाह ताला मेरा रब है और अल्लाह ताला मेरा पालने वाला है और अल्लाह ताला मुझसे मोहब्बत करता है, तो अल्लाह ताला ने उस मोहब्बत की वजह से मुझे ये चीज़ भेजी है. और इसलिए इंसान जो है वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है कि शुक्र अल्लाह ताला का कि उसने मुझे ये नेमत दी है. And also we should be thankful that Allah gave us a mind, because if we didn't have a mind, how will we build? How will we make inventions? How will computers be real? हाँ जी, आगे शुरू करते हैं. अब हजरत मजरे जाने जाना दिल्ली के एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं. उनके मतलब लिखा है कि उन्हें लड्डू बहुत पसंद थे, यानी कि उनको जो मिठाइयाँ हैं वो बहुत ज़्यादा पसंद थीं. और दिल्ली में बालाई के लड्डू बनते हैं, बालाई कहते हैं क्रीम को, जो बहुत लजीज होते हैं. एक दफ़ा वो अपनी मजलिस में बैठे हुए थे कि कोई शख्स बालाई के 2 लड्डू उनके पास हदियतन ले आया. हदियतन कहते हैं तोहफतन ले आया, यानी कि गिफ्ट के तौर पे. उनके एक शागिर्द गुलाम अली शाह भी उस वक्त पास ही बैठे हुए थे. उन्होंने वो दोनों लड्डू उनको दे दिए. बालाई के लड्डू बहुत छोटे छोटे होते हैं, अखरोट के बराबर, बल्कि उससे भी छोटे होते हैं. तो उन्होंने, उनके जो स्टूडेंट थे जो पास बैठे हुए थे, वो जो अल्लाह ताला के नेक बंदे थे ना, हजरत मजरे जाने जाना, तो उन्होंने क्या किया कि एक ही दफा में वो दोनों लड्डू उठाए और मुंह में डाल लिए. जब वो खा चुके तो हजरत मजरे जाने जाना ने उनकी तरफ देखा और फरमाया, मियाँ गुलाम अली, मालूम होता है कि तुमको लड्डू खाने नहीं आते. वो उस वक्त तो खामोश हो गए, मगर कुछ दिन के बाद उनसे कहने लगे कि हुजूर मुझे लड्डू खाने सिखा दीजिए. अब वो जो उनके शागिर्द थे, स्टूडेंट थे, तो उन्होंने कहा कि मुझे आप बता दें कि लड्डू कैसे खाते हैं. हजरत मजरे जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि अब अगर किसी दिन लड्डू आए तो मुझे बताना, मैं तुम्हें लड्डू खाना सिखा दूंगा. कुछ दिन के बाद फिर कोई शख्स उनके पास बालाई के लड्डू ले आया. तो मियां गुलाम अली साहिब जो उनके शागिर्द थे कहने लगे कि हुजूर आपने मेरे साथ वादा किया था कि मैं तुम्हें लड्डू खाने सिखा दूंगा. आज इत्तफाकन फिर लड्डू आ गए हैं, आप मुझे बताएं कि लड्डू किस तरह खाए जाते हैं. तो उन्होंने अपना रुमाल निकाला, और रुमाल कहते हैं छोटा सा एक जो होता है ना हैंकरचीफ, कपड़ा जो होता है उसको कहते हैं, मुंह वगैरह साफ करने के लिए होता है पॉकेट में. And it's also like a handy like tissue. हाँ जी, उस पर वो लड्डू रखकर एक लड्डू से जरा सा टुकड़ा तोड़कर अपने मुंह में डाला और सुभान अल्लाह कहने लग गए. सुभान अल्लाह का मतलब होता है कि अल्लाह ताला ही सबसे बुलंद है और अल्लाह ताला के लिए सब तारीफें हैं. फिर फरमाने लगे, वाह मजरे जाने जाना, तुझ पर तेरे रब का कितना बड़ा फजल है. ये कहकर फिर सुभान अल्लाह कहने लगे, यानी कि वो थोड़ा सा लड्डू खाते, थोड़ी सी मिठाई खाते उसमें से, और फिर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते और अल्लाह ताला की तारीफ करते कि अल्लाह ताला ने मुझको ये कितनी बड़ी नेमत दी है कि इतना मीठा लड्डू, इतना अच्छा लजीज लड्डू मुझको मिला है. और फिर अपने शागिर्द को मुखातिब करके फरमाया, मियाँ गुलाम अली, ये लड्डू किन किन चीजों से बनता है. उन्होंने चीजों के नाम गिनाने शुरू कर दिए. जो उनके स्टूडेंट थे उन्होंने बताया कि इसमें कुछ बालाई है, कुछ मीठा है, यानी कि कुछ शुगर है, कुछ मैदा है, मैदा कहते हैं फ्लोर को. ये सुनकर फिर सुभान अल्लाह कहना शुरू कर दिया. अब वो जैसे जैसे उनका शागिर्द बताता था कि इसके अंदर, इस लड्डू के अंदर ये चीजें, इंग्रेडिएंट्स इसमें शामिल हैं, तो वो जो उनके उस्ताद थे वो अल्लाह ताला का मजीद शुक्र अदा करते थे और अल्लाह ताला की तारीफ करते थे सुभान अल्लाह कहकर. और फरमाया कि मियाँ गुलाम अली, तुम्हें पता है कि ये मीठा जो इस लड्डू में पड़ा है किस तरह बना. फिर उन्होंने कहा, उससे पूछा कि
تمہیں پتا ہے کہ اس کے اندر جو شوگر ایڈ ہوئی ہے وہ کس طرح سے بنی ہے؟ انہوں نے بتایا کہ زمیندار نے پہلے ایک گنا بویا، یعنی کہ فارمر نے پہلے جو گنا شوگر کین ہوتا ہے اس کو اگایا زمین میں، پھر بیلنے، It looks a bit like bamboo. ہاں جی، پھر بیلنے میں اس کو بیلا، یعنی کہ پھر اس کو سارا جو پیستے ہیں وہ جو کرش کرتے ہیں اس میں سے گزارتے ہیں، پھر اس کی رس تیار ہوئی یعنی کہ اس کا جوس نکالا اور اس سے شکر بنائی گئی، پھر اس سے شوگر بنائی۔ حضرت مزر جانے جانا رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے، دیکھو وہ زمیندار جس نے شکر کو بویا تھا وہ کس طرح اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کر راتوں کو اٹھ کر اپنے کھیتوں میں گیا، اس نے ہل چلایا، کھیتوں کو پانی دیا اور ایک لمبے عرصے تک محنت و مشقت برداشت کرتا رہا، صرف اس لیے کہ مزر جانے جانا ایک لڈو کھا لے۔ یعنی کہ اب انہوں نے دیکھو کہاں سے اس کا کنیکشن نکالا کہ ایک جو فارمر ہے وہ کتنی ایفرٹ کرتا ہے اس گنے کو اگانے کے لیے، اپنی فیملی کو چھوڑتا ہے اور جا کے اپنے پودوں کو پانی دیتا تھا۔ اب تو مشینز آ گئی ہیں نا شاہنواز، اس زمانے میں تو مشینز بھی نہیں ہوتی تھی، سارا کام There's no computer, no ہاں جی، that much تو موسٹ آف technology. اس زمانے میں جیسے اب تو فارمنگ میں ٹریکٹر ہوتا ہے، اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، اس زمانے میں زیادہ تر کام خود ہی کرنا پڑتا تھا کسان کو، یعنی کہ فارمر کو۔ Yeah, and also sometimes when you go to a farm and they're farming sugarcane, you would probably see a big lake because sugarcanes need a lot of water to produce a lot of sugar. ہاں جی، And if water was not real, sugar would not be real. اچھا آگے پڑھتے ہیں۔ صرف اس لیے کہ مزر جانے جانا ایک لڈو کھا لے، یہ کہہ کر وہ پھر اللہ تعالیٰ کی تسبیح اور تحمید میں مشغول ہو گئے اور تھوڑی دیر بعد فرمانے لگے کہ 6 ماہ زمیندار اپنے کھیت کو پانی دیتا رہا۔ 6 ماہ کتنا ہوتا ہے شاہنواز؟ 6 months? ہاں جی، اور پھر کس محنت سے اس نے شکر کو بیلا، اس سے رس نکالی، پھر آگ جلا کر کتنی دفعہ وہ اس دنیا کے دوزخ میں گیا، محض اس لیے کہ مزر جانے جانا ایک لڈو کھا لے۔ اس کے بعد انہوں نے اسی طرح میدا اور بالائی اور بالائی کے متعلق تفاصیل بیان کرنی شروع کر دیں کہ کس طرح ہزاروں آدمی دن رات ان کاموں میں مشغول رہے، انہوں نے اپنی صحت کی پرواہ نہ کی، انہوں نے اپنے آرام کو نہ دیکھا، انہوں نے اپنی آسائش کو نظر انداز کر دیا، اور یہ سارے کام خدا تعالیٰ نے ان سے محض اس لیے کرائے کہ مزر جانے جانا ایک لڈو کھا لے۔ And just imagine it being a farmer. It would be so hard. You'd have to leave your family. You couldn't have any fun. It's so boring. But also it's fun. But now in these times, in the 2022 or 2023 if you want to call it, we have tractors, and sometimes you would see people standing on the tractors آگے picking کہانی up. پوری کر لے۔ Yeah. اچھا، اور یہ سارے کام خدا تعالیٰ نے ان سے محض اس لیے کرائے کہ مزر جانے جانا ایک لڈو کھا لے، یہ کہہ کر ان پر پھر ربودگی کی کیفیت طاری ہو گئی اور وہ سبحان اللہ کہنے لگے۔ اتنے میں عصر کا وقت آ گیا اور وہ اٹھ کر نماز کے لیے چلے گئے اور لڈو اسی طرح پڑا رہا۔ تفسیر کبیر جلد 7 میں یہ واقعہ ملتا ہے۔ شاہنواز کچھ سمجھ میں آیا ہے؟ ہاں جی۔ کیا سمجھ میں آیا ہے؟ Is that never be selfish and always be thankful of what you have. ہاں جی، ایون کہ اگر چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی آپ کے پاس ہے تو اس پہ غور کرو۔ سب سے پہلی بات، جب آپ غور کریں گے کسی چیز کے اوپر تب آپ کو سمجھ میں لگے گی۔ And don't just compare yourself with other people. ہاں Like جی، you have something and they have something even better ہاں than جی، you. تو شکر کا جو تعلق ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے کہ انسان غور کرے کہ اس کے پاس کیا کیا ہے۔ جیسے مثال کے طور پہ اگر آپ کھانا کھائیں تو آپ اس پہ غور کر سکتے ہیں کہ یہ آٹا کہاں کہاں سے ٹریول، پتہ ہے یہاں پر UK میں جو آٹا آتا ہے وہ کہاں سے آتا ہے؟ ڈفرینٹ کنٹریز سے آتا ہے، اور ہاں جی ویٹ سے بھی آتا ہے، اور ڈفرینٹ کنٹریز میں ڈفرینٹ فارمرز جو ہوتے ہیں وہ اس کو بیچارے اگاتے ہیں، اور وہ اتنی دور سے آٹا ٹریول کر کے اس کنٹری میں آتا ہے۔ تو ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں کہ ہم جو روٹی کھا رہے ہیں وہ کتنی دور سے ٹریول کر کے ہم تک پہنچی ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہے، اور اس پہ اگر ہم شکر ادا کریں تو بہت اچھی بات ہوگی۔ امید ہے کہ ہمارے دوستوں کو آج کی یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ہم اسی کتاب کو آنے والی ویڈیوز میں کنٹینیو کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔